बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल कहानियों की दुनिया में खुश आमदीद। मैंने जैसे ही जलेबी का गरम गरम फूड निकाल कर छानने में रखा कि इतने में बारिश की पहली बूंद मेरे सर पर पड़ी। मैंने बेख्तियार आसमान की तरफ सर उठाकर देखा तो बारिश शुरू हो चुकी थी। मैंने जल्दी से अपनी छतरी खोलकर रेडी के ऊपर इसको तान दिया। ये छतरी इमरजेंसी में मदद के तौर पर मेरे बहुत काम आती थी। मैं इसको तान कर अपनी जलेबियों को प्लास्टिक की शीट से ढकने लगा। मैं शाम से पहले आकर खड़ा था, लेकिन आज कोई इतनी गाहकी नहीं हुई थी और ना ही मुझे इसमें पैसे हुए थे। मैं इस वक्त काफी मायूस था, लेकिन मुझे एक बरसती बारिश ने ज्यादा मायूस किया था। मेरा ख्याल था इस बारिश में अब कोई भी ग्राहक नहीं आएगा, इसीलिए जो जलेबियां मैंने निकाल कर रखी थी इन्हें अच्छी तरह प्लास्टिक की शीट से ढककर मैंने चूल्हा बंद कर दिया और सोचने लगा कि कुछ देर इंतजार करने के बाद घर चला जाता हूँ। ये ना हो कि बारिश ज्यादा तेज हो जाए और फिर मुझे वापस जाने में मुश्किल पेश आ। मैं रेडी के साथ लगा हुआ था, अभी यही सोच रहा था कि इसमें मैं अचानक दुकान पर एक लड़की चली आई जिसने काली चादर ले रखी थी और अपने चेहरे को ढका हुआ था। वो मेरी रेडी के करीब आकर खड़ी हो गई और रेडी के ऊपर तनी हुई छतरी में इसने खुद को बारिश से बचा लिया। वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद रेडी की तरफ मुंह करके जलेबियां देखती और फिर अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लेती। वो कई बार ऐसा कर चुकी थी। मैं इसकी हरकतें महसूस कर रहा था। मुझे महसूस हो रहा था कि या तो उसे भूख लगी है या फिर वो जलेबियां खाना चाहती है, लेकिन इसके पास पैसे नहीं है। इसे खड़े हुए अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि मैंने इसे कहा, जलेबियां खाओगी? मेरी आवाज सुनकर बेख्तियार इसने पलट कर देखा और फौरन हाँ में सर हिला दिया। मैंने ये कुछ जलेबियां निकाल कर कागज में रखी और इसे थमा दी। वो जल्दी जल्दी वो जलेबियां खाने लगी। वो लड़की यही कोई इसके 20 साल की होगी और बहुत खूबसूरत और जवान मालूम होती थी। इसका रंग गोरा सफेद था और आंखें जैसे कंसों जैसी थी। मैं बेख्तियार हैरान रह गया। इतनी खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी थी। मैंने इस लड़की से नजरें चुरा ली और वो भी जैसे जलेबियां खाकर कुछ देर के बाद ही वहाँ से चली गई। हालांकि बारिश अभी भी बरस रही थी, लेकिन अब वो वहाँ पर रुकी नहीं। मैं बेख्याली में ही इस लड़की के बारे में सोचता रहा। कितनी अजीब लड़की थी, अचानक आई और कुछ देर खड़ी होकर जलेबियां खाकर चली गई। ना जाने कौन थी, कहाँ से आई थी। मैं इसके बारे में सोचता हुआ अपना सामान पैक करके घर वापसी के रास्ते पर हो लिया। मेरा नाम सलीम है। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से है। मेरी उम्र 40 साल है। मैं 3 बेटियों का बाप हूँ। मेरी बीवी एक घरेलू खातून है। वो घर पर रहकर मोहल्ले की औरतों के कपड़े सिलाई करती है। घर में मेरी बीवी और बच्चियों के अलावा मेरी माँ होती है। अम्मा चूँकि बहुत ज्यादा बूढ़ी हो चुकी हैं, इसीलिए वो ज्यादातर बिस्तर पर ही रहती है और अल्लाह अल्लाह करती रहती है। मैं किराए के घर पर रहता हूँ। ये घर भी ऐसा है कि इसकी दीवारें सारी पलस्तर जड़ी हुई हैं और इसके अलावा वो जब बारिश होती है तो छतें टपकने लगती हैं। लेकिन क्योंकि इस घर का किराया कम है और ज्यादा किराया मैं दे नहीं सकता, इसीलिए इस घर में रहने पर मजबूर हूँ और इसे बदल नहीं सकता। आजकल बिजली के बिलों ने और घर के किराए ने मेरी कमर तोड़ रखी है। मेरी सारी कमाई तो इन्हीं चीजों में लग जाती है। मेरी बीवी आसपा जो कमाती है वो घर के खर्चे पानी में खर्च हो जाता है। इसके अलावा अम्मा की दवा और दीगर अखराजात भी मुंह खोले खड़े होते हैं। हम दोनों मियाँ बीवी इस महंगाई के दौर में दांतों से पैसा पकड़ पकड़ कर खर्च करते हैं, लेकिन फिर भी समझ नहीं आती कि कैसे पैसे हाथों से देश की मानन से चलते जाते हैं और महीना खत्म होने का नाम नहीं लेता। मेरा चूंकि रोज का काम है, मैं जलेबियां और अंदरसों का ठेला लगाता हूँ और इसी से जो कमाई होती है इससे मैं अपने अखराजात पूरे करने की कोशिश करता हूँ। ये मेरा आबाई काम है। मेरे अब्बा भी एक मिठाई वाले के साथ इसकी दुकान पर जलेबियां बनाया करते थे और इसके बाद अब्बा से ये काम मैंने सीखा था और फिर मैं कमाने के काबिल हुआ तो अपनी रेहड़ी का काम शुरू कर दिया और शहर के इस मारूफ शॉप में कई सालों से खड़ा होकर यहीं पर अपनी जलेबियां और अंदर से बेचता हूँ और बहुत मुश्किल से इतने पैसे
पैसे कमाता हूँ तो चंद चीजें घर में आ जाती हैं। लेकिन अभी चूंकि मुझे कोई और काम आता नहीं है और ना ही मैं कुछ और करना चाहता हूँ, इसी वजह से इस काम को करने पर मजबूर हूँ। हालांकि मेरी बीवी आस्था ने मुझे कई बार समझाया है कि किसी दफ्तर वगैरह में नौकरी ढूंढने की कोशिश करें, किसी मिल वगैरह में पता करें, शायद नौकरी मिल जाए तो लगी बंदी तनख्वाह आ जाएगी। आस्था के कहने पर मैंने ये कोशिश भी करके देख ली थी, लेकिन कहीं पर भी नौकरी की बात नहीं बनी, बल्कि वहाँ पर तो उल्टा मुझसे रिश्वत मांगते थे ताकि नौकरी लगवाई जा सके। और मैं गरीब आदमी कहाँ से इतने पैसे लेकर आता कि रिश्वत ही दे पाता। मुश्किल से तो घर चल रहा था, इसी में ही मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता था। कभी कभी घर के हालात की वजह से आस्था जैसे मायूस हो जाती, ताहम मैं इसे यही कहा कि मायूस मत हो, अल्लाह इसी काम में बरकत डाल देगा, तुम परेशान ना हुआ करो, अल्लाह पर भरोसा रखो। आस्था यूं तो मेरे दुख दर्द की साथी थी, लेकिन बस कभी कभार हालात की वजह से वो भी मायूस हो जाती थी। अपनी बेटियों को देखती तो उसके दिल में भी शौक उठती थी, क्योंकि वो भी इन्हें अच्छे स्कूल में पढ़ाना चाहती थी और अच्छे और महंगे लिबास पहनाना चाहती थी। आस्था की आंखों में भी ख्वाब थे, लेकिन मैं क्या करता, मेरी जितनी हैसियत थी मैं इतना कर रहा था। मैं खुद भी अपनी बच्चियों के लिए बहुत कुछ सोच कर बैठा था, लेकिन अब जब तक मैं इस काबिल न हो जाता तो कैसे वो ख्वाब पूरे करता। मेरी बेटियां यूं तो सरकारी स्कूल में पढ़ रही थी, लेकिन वो बहुत ज़हीन थी और अपनी क्लासों में हमेशा नुमाया पोजीशन लेती थी। इसीलिए तो मेरी ये कोशिश होती थी कि मैं अपनी बेटियों के लिए बेहतर से बेहतरीन करूं, लेकिन जितने मेरे वसाइल थे इसमें मैं इतना ही कर पाता था। ताहम मेरी बेटियों ने भी कभी मुझसे गैर जरूरी फरमाइश नहीं की। शायद अपनी माँ से वो करती होंगी, लेकिन मुझसे कभी उन्होंने फरमाइशें नहीं की। मैं खुद ही कभी कभार इनके लिए फल या मिठाई वगैरह घर लेकर जाता। इन्हीं दिनों बहुत मुश्किल से गुजारा चल रहा था। आस्था सिलाई के पैसों से अक्सर घर का खर्च पूरा कर लेती। मैं हमेशा इससे शर्मिंदा ही रहता था। मैं कोशिश में था कि काम को किसी न किसी तरीके से बढ़ा लूं तो शायद हालात भी बेहतर हो जाए, लेकिन बचत ही नहीं हो पाती थी। जैसे पैसे होते थे वो रोज से रोज ही लग जाते थे। आज भी मैं मौसम की खराबी के बावजूद ठेला लेकर अपने मखसूस चौक पर आ खड़ा हो गया। गर्मा गर्म जलेबियों की सूंधी सूंधी खुशबू इर्द गिर्द के माहौल पर तारी हो गई थी। मैंने जैसे ही जलेबियां निकाल कर रखी, एक दो ग्राहकों ने कुछ पैसे की जलेबियां ले ली और फिर इसके बाद काफी देर तक कोई ग्राहक नहीं आया। मैं इंतजार में ही बैठा रहा। मेरा इंतजार मायूसी में बदल रहा था। ताहम अभी मैं इस बारे में सोच ही रहा था कि अचानक बारिश की चंद बूंदों ने अपने बरसने का यकीन दिलाया, तो मैंने फौरन छतरी खोलकर अपनी रेहड़ी को ढक लिया। बारिश देखकर मैं और मायूस हो गया था, क्योंकि मुझे अब ग्राहक के अंदर की उम्मीद नहीं रही थी। मैंने सोचा था कि बारिश तेज होने से पहले पहले ही घर चला जाता हूँ, क्योंकि फिर रास्ते में खड़ा हुआ पानी ठेला धकेलने में बहुत बड़ी रुकावट साबित होता था। अभी ये सोच ही रहा था कि वो लड़की चली आई। उस लड़की के आने से जैसे माहौल यकसर तब्दील हो गया था। हालांकि मैं एक शादीशुदा मर्द और 3 बेटियों का बाप था, लेकिन ना जाने इस लड़की में ऐसी क्या खास बात थी कि मैं इसे सोचने पर मजबूर हो गया था। और फिर जिस तरह से वो खामोशी से यहाँ से चली गई, मैं हैरान था। इसने एक बार भी मुझसे पैसों के बारे में नहीं पूछा और ना ही जलेबियों के पैसे देने की कोशिश की। यूं तो मैंने इसे जलेबियां मेहमान नवाजी के तौर पर ही दे दी थी, लेकिन वो एक बार पूछती तो सही। मैं इस लड़की के बारे में सोचता हुआ घर वापस आ गया और अपने ठेले का सामान समेट कर अंदर रखा। आसपास ठेले के सामान से ही अंदाजा लगा लिया था कि आज कोई खास कमाई नहीं हुई, इसीलिए वो एक सर्द आह भरती हुई बावर्ची खाने में चली गई और मैं सीधा अम्मा के पास चला आया। अम्मा अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी और इनके हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई थी। ये अम्मा की खास तस्बीह थी, जो ना जाने कितने सालों से इनके हाथ का हिस्सा बनकर रह गई थी। मैंने अम्मा को कभी इस तस्बीह के बगैर नहीं देखा। जब मैं छोटा सा था तब से अम्मा के हाथ में ये तस्बीह थी। वो हमेशा इसके ऊपर कुछ ना कुछ पढ़ती रहती थी। मैं अम्मा से जब ये पूछता कि तुम क्या पढ़ती रहती हो, तो वो हंस देती और यही कहती कि मैं अल्लाह का कलाम पढ़ती रहती हूँ, तुम भी पढ़ा करो। अम्मा साथ मुझे भी नसीहत कर देती, लेकिन मैं बच्चा था, इन बातों को समझ नहीं पाता था। वक्त गुजरने के साथ साथ अम्मा के हाथ की तस्वीर जैसे अम्मा का लाजमी जुजू बन गई हो
अम्मा कभी भी इसके बगैर नजर नहीं आई। अम्मा की तबीयत का हाल अहवाल सोच कर इनकी दवाइयाँ चेक करके मैं वहाँ से उठ आया। अम्मा की एक दवाई फिर खत्म थी और मुझे अब इसकी परेशानी थी। दवाई के बगैर अम्मा की तबीयत संभलती नहीं थी और अगर मैं अम्मा की दवाई ले आता तो कल खाने के लाले पड़ जाते। इसी परेशानी में बाहर सहन में रखी हुई चारपाई की तरफ बढ़ गया और आंखों के ऊपर हाथ रख के लेट गया। ये सोच विचार करने लगा, आखिर दवाई के पैसे कहाँ से आएंगे? अगर दवाई ले आया तो फिर कल के लिए कुछ नहीं होगा। ये सोच विचार करते करते ना जाने किस वक्त मेरी आंख लग गई, मुझे पता ना चला। अगली सुबह जब मैं सोकर उठा वही मामूल से ही सारे काम थे, लेकिन आज मुझे अम्मा की दवाई की परेशानी थी। अम्मा की दवाई खत्म थी और दवा के बगैर इन्हें बहुत मुश्किल होती थी। यही सोचते हुए मैंने पहले मेडिकल स्टोर से जाकर अम्मा की दवा ली और अब जेब में 20 रुपए बचे थे और 20 रुपए में आज घर पर कुछ भी नहीं बन सकता था। मैं परेशानी के आलम में दवाई लेकर घर चला आया, लेकिन घर में दाखिल होते ही मेरी नजर सामने मौजूद एक लड़की पर पड़ी जो मेरी बीवी आस्था के पास बैठी हुई थी। इसे देख कर मैं हिचक सा रह गया। ये लड़की वही लड़की थी जो कल बरसती हुई बारिश में जलेबी खाकर गई थी। इसे यूं अचानक अपने घर में देखकर मैं हैरान रह गया और इशारे से आस्था को अंदर बुलाकर इसके बारे में पूछने लगा। वो कहने लगी कि वो जो कोने वाले हाजी साहब है ना, उनकी बीवी ने इन्हें भेजा है। इस लड़की के भाई की शादी है तो इसे घर पर खाना पकाने वाली चाहिए। तो हाजी साहब की बेगम ने मेरे काफी तारीफ की और कहा कि तुम बेफिक्र होकर आस्था को काम दे दो, वो कर लेगी। अब आप बताएं मैं इसे हाँ करूं कि ना करूं? आस्था ने सारी बात मुझे बताते हुए आखिर में मुझसे पूछा तो मैं किसी सोच में मुब्तला हो गया। कल तक जो लड़की मेरे ठेले पर आकर मुफ्त की जलेबियां खाकर गई थी, आज वो मेरे घर में बैठी हुई मेरी बीवी को काम देने की बात कर रही थी। मुझसे ये सब हजम नहीं हो रहा था। ताहम मैंने आस्था से कहा कि ठीक है, तुम हामी भर लो और इससे तारीखें पूछ लो, मैं तुम्हें छोड़ आऊंगा। आस्था खुशी खुशी कमरे से चली गई। घर के हालात की वजह से वो अक्सर इस तरह के काम पकड़ लिया करती थी, शादी ब्याह के कामों का, तो इसे अब काफी तजर्बा हो चुका था। यही वजह थी कि मैंने इसे इनकार नहीं किया, लेकिन इस लड़की को यूं अचानक अपने घर में बैठे देखकर मैं हैरान जरूर रह गया था। पता नहीं अब ये इत्तेफाक था या क्या था, लेकिन जो भी था मेरे लिए बहुत अजीब सा था। ना जाने इस लड़की को ये मालूम भी था कि नहीं ये घर मेरा है, या फिर शायद इसने मुझे पहचाना भी था कि नहीं। तो कल बारिश बरस रही थी और वो यूं ही चलते हुए अचानक आकर खड़ी हुई थी। फिर आज ना जाने इसे मेरा पता भी था कि नहीं। मैं इस लड़की के बारे में उल्टी सीधी सोच रहा था और फिर बाद में खुद ही शर्मिंदा सा हो गया और खुद को कोसते हुए बाहर आकर रेहड़ी के उस पर अपना सामान सेट करने लगा। मेरे भी जाने का वक्त हो रहा था, इसीलिए सारा सामान सेट करके मैं बाजार में अपने मखसूस शॉप की तरफ चल पड़ा और वो लड़की अभी भी आस्था के साथ बैठी हुई थी, बातें कर रही थी। मैंने सोचा था कि शाम को जाकर आस्था से मालूम करूंगा, लेकिन आज तो ऐसा लग रहा था जैसे वक्त बहुत तवील हो गया है और गुजरने से भी नहीं गुजर रहा। लेकिन आज तो मेरी हैरत की इंतहा ना रही थी, क्योंकि आज मेरी रेहड़ी पर ग्राहकों का काफी रश था और मैं आज सारा दिन ही मसरूफ रहा। वक्त से पहले ही मेरे पास सारा सामान भी खत्म हो चुका था। मैंने घर वापसी का कसरत कर लिया और असल के वक्त ही घर वापस आ गया। आस्था ने जो यूं मुझे बेवक्त घर आते देखा तो पूछने लगी, क्या बात है, खैरियत तो है, आज आप इतनी जल्दी घर आ गए? आस्था को जब मैंने आज ग्राहकों के बारे में बताया तो वो खुद भी बहुत हैरान हुई और कहने लगी, यकीनन अल्लाह की तरफ से भी हमारे लिए आसानियां पैदा की गई हैं। पहले वो लड़की घर आकर शादी का काम दे गई और अब आज आपकी इतनी घाटी हुई कि माल ही खत्म हो गया। आस्था ने खुशी से खुश भरे लहजे में कहा और अल्लाह का शुक्र अदा करती हुई उठकर खड़ी हुई। आस्था की ये बात तो अच्छी थी कि वो हर हाल में हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करती थी। यही वजह थी कि हमारे घर में कभी लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था। आस्था वक्ती तौर पर परेशानी जरूर ले लेती थी, लेकिन फिर कुछ वक्त के बाद वो ठीक हो जाती थी। आज चूंकि काफी कमाई हो गई थी और माल बिल्कुल खत्म था,
तो मैंने नया माल खरीद कर जो बाकी पैसे बचे थे इनसे बच्चियों के लिए कुछ फल वगैरह खरीदे। इतने दिनों बाद बच्चियां फल देख कर बहुत खुश हुई और जल्दी जल्दी काट कर खाने लगी। इनके चेहरों की खुशी मुझे भी खुशी दे रही थी। आस्था बहुत मुतमईन थी। 2 दिन के बाद उसे इस लड़की के घर काम के लिए जाना था और इसे मैंने ही छोड़ के जाना था। आस्था ने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली थी। मैं आस्था को लेकर जब इसके घर गया तो इसका घर देखकर हैरान रह गया। इतना खूबसूरत और शानदार घर था कि मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये लड़की इस दिन मेरे पास मुफ्त जलेबियां खाकर गई है। मैं हैरान हो रहा था, ना जाने इसके पीछे क्या मसलियत थी, लेकिन अभी तो इसकी हैसियत देख कर मैं हैरान ही था। बड़ी और ऊंची हैसियत की लड़की हमारे घर आम अंदाज में बैठी हुई थी। ताहम आस्था को मैंने ये नहीं बताया था कि वो लड़की मेरे रेडी पर भी आ चुकी है। आस्था जब पहले दिन इससे घर के काम करके आई तो बहुत खुश थी। इस लड़की ने इसे काफी ज्यादा पैसे दिए थे, जो आस्था की तवक्को से बहुत ज्यादा थे और सिर्फ आज के दिन की कमाई थी। आस्था बेहद हैरान थी। कहने लगी कि वहाँ पर मुझे इन्होंने किसी भी काम के लिए डांट डपट नहीं की, बल्कि बड़े इज्जत और एहतराम से पेश आते रहे और जरूरत से ज्यादा ही उजरत दे दी। आस्था इस बात से बहुत हैरान थी कि कभी आज तक किसी ने पूरी उजरत नहीं दी, जबकि इस लड़की के घर वालों ने तो इसे आस्था की मेहनत से भी ज्यादा पैसे दे दिए। अगले दिन वो बड़ी खुशी खुशी तैयार होकर वहाँ पर गई। मैं खुद भी हैरान था कि आखिर इतने अच्छे लोग और इतने अच्छे इंसान हमारे बीच में कहाँ से आकर आबाद हो गए हैं। मैंने इसे अल्लाह की ज़ाती मदद के तौर पर लिया और अपनी रेडी लेकर अपनी मखसूस शॉप पर आ खड़ा हो गया। रात को जब घर आया तो आस्था कहने लगी कि आपने कल मेरे साथ ही रेडी लेकर इनके घर चलना है। इस लड़की का कहना है कि आप वहाँ पर गरम गरम जलेबी बनाकर मेहमानों को खिलाएंगे, इसके लिए आपको अलग से पैसे मिलेंगे। आस्था ने जब ये मुझे कहा तो मैं हैरान हुआ और इससे पूछने लगा, फिर आज तक ऐसा कब हुआ है कि शादी ब्याह में जलेबियां बनाकर खिलाई जाए? जबकि आस्था कहने लगी, हमें से क्या, ये तो इनका मामला है। आप कल मेरे साथ ही चलेंगे और ठेला लेकर गरम गरम जलेबियां बना बनाकर मेहमानों को पेश करते जाएंगे। आस्था की बात मेरे लिए हैरान कुन थी, क्योंकि आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं कि मेहमानों को शादी ब्याह के मौके पर जलेबियां पेश की जाए। लेकिन अब जब से आस्था ने ये कहा था और इस लड़की के साथ हामी भी भरी थी, तो इसी वजह से मैं भी रजामंद हो गया। मुझे तो पैसों से गर्ज थी। अगर वो पैसे मुझे रेडी लगा के शौक से कमा लेता तो भी ठीक था, या फिर इनकी शादी वाले मेहमानों को जलेबियां खिलाकर कमा लेता तो भी मुझे कोई मसला नहीं था। कमाई का लालच था बस। यही सोचकर अगले दिन मैंने जरूरत से ज्यादा माल तैयार कर लिया और आस्था के साथ ही घर से निकल आया। हम दोनों मियाँ बीवी इसी आलीशान घर में आ गए। मैंने इस घर के अंदर एक तरफ खड़े होकर रेडी लगाई और गर्मा गर्म जलेबियां निकालना शुरू कर दी। आस्था और उसके घर के दीगर मुलाजिमीन बारी बारी आकर जलेबियां ले जाते और मेहमानों को गर्मा गर्म पेश करते रहे। काफी सारी जलेबियां खाई जा चुकी थी और अभी भी ऐसा लग रहा था जैसे मेहमानों की बड़ी तादाद बाकी है। ताहम मैं बड़े शौक से जलेबियां निकाल रहा था। आज ऐसा लग रहा था जैसे मैं दिल से जलेबियां बना रहा हूँ। ना जाने क्या बात थी, आज मुझे काम करते हुए बहुत ज्यादा खुशी हो रही थी, क्योंकि मेरी मेहनत को सराहा जा रहा था और जलेबियां जितने भी खाई थी इसने बहुत तारीफ की थी। मैं अभी भी जलेबियां निकाल रहा था, ताहम अब मेरे पास अमेजा बहुत कम रह गया था और मैं सोच रहा था कि अब आस्था से कहता हूँ कि वो इस लड़की से बात करे और मुझे कुछ वक्त दे ताकि मैं ताजा अमेजा तैयार करके ले आऊं। इतने में वो लड़की खुद ही मेरी रेडी पर चली आई और कहने लगी, आपने बहुत अच्छी जलेबियां बनाई हैं। मेरी तवक्को से भी ज्यादा मजेदार जलेबियां बनी हैं। आपका बहुत शुक्रिया, सारे मेहमानों को बहुत पसंद आई हैं। इसने मेरी बहुत तारीफ की तो मैंने सर हिलाकर शुक्रिया अदा वसूल किया। क्या और कहा कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मैं ये बात करते हुए साथ ही इसे अमेजे के बारे में भी बता दिया और कहा कि मैं ताजा अमेजा तैयार करके ले आता हूँ। जबकि वो कहने लगी, ठीक है, कोई मसला नहीं है, आप ले आए और कुछ देर बाद काम कर ले, बाकी शाम के वक्त काम शुरू कर लीजिएगा। इस लड़की ने मुझे कहा तो मैं भी सर हिला दिया और इसे कहने लगा, आप इस दिन मेरी रेडी पर आई थी जब बारिश बरस रही थी
اور اس کے بعد اگلے دن میرے گھر آئی تھی۔ کیا محض اتفاق تھا یا پھر آپ کو معلوم تھا؟ میرے سوال کرنے پر اس لڑکی نے بڑی گہری نظروں سے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی کشش اور جادو محسوس ہو رہا تھا۔ کہنے لگی، آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس کے پوچھنے پر میں نے کندھے اچکا دیے اور کہا، کچھ بھی اندازہ لگانا ممکن نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ اتفاق نہیں تھا۔ میری بات سن کر اس نے ایک قہقہا لگایا اور ہنسی دی اور پھر کہنے لگی، ہاں یہ اتفاق نہیں تھا، میں جان بوجھ کر آپ کے گھر آئی تھی۔ اس کی بات نے مجھے حیران کر کے رکھ دیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اتنی آسانی سے اس بات کا اعتراف کر لے گی۔ تاہم میری سوالیہ نظروں کو محسوس کر کے وہ کہنے لگی، دراصل جب میں آپ کی ریڑھی پر کھڑی جلیبیاں کھا رہی تھی اور پھر آپ نے مجھ سے اس سے پیسے بھی نہیں لیے تو میں آپ سے بہت متاثر ہوئی۔ اس کے بعد جب میں نے پتہ کروایا تو مجھے آپ کے گھر کے حالات معلوم ہوئے۔ مجھے ویسے بھی گھر پہ کام کرنے کے لیے کوئی ہیلپر چاہیے تھی، اسی وجہ سے میں نے آپ کی بیوی کو یہ کام دے دیا۔ مجھے کسی کونے والے حاجی صاحب نے نہیں بھیجا تھا، میں خود آئی تھی۔ وہ تو میں نے صرف بہانہ کیا تھا تاکہ آپ کی بیوی کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ اس سے بڑی آسانی سے ہر بات کا اعتراف کر لیا۔ تاہم میں نے اسے کہا، وہ جلیبیاں تو بہت کم پیسوں کی تھی، ان کی کوئی خاص اہمیت بھی نہیں تھی، لیکن آپ نے جو کیا وہ بہت زیادہ ہے۔ جبکہ وہ کہنے لگی، نہیں یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، تم اپنی محنت کر کے کما رہے ہو، تمہاری بیوی اپنی محنت کر کے کما رہی ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ اندر جانے لگی تھی کہ میں نے ایک دم اسے پکار لیا اور کہا، جانے کیسے میرے منہ سے یہ نکل گیا۔ پھر اس کام کا مطلب ہے کہ ایک دن ریڑھی پر بھی آپ کچھ سوچ سمجھ کر آئی تھی۔ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں ایک دم حیرانی اتر آئی اور وہ چند لمحے کھڑی وہاں دیکھتی رہی اور پھر دوبارہ میری طرف بڑھی اور میری آنکھوں میں دیکھ کر کہنے لگی، ہاں بالکل، میں تمہیں پہلے سے جانتی ہوں کیونکہ میں ایک جن زادی ہوں۔ میرا تعلق جنات کی دنیا سے ہے۔ میں تمہارے بارے میں سب کچھ پہلے سے جانتی تھی، اسی وجہ سے میں نے تمہاری مدد کرنے کا سوچا۔ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے گھر کے حالات اس ڈگر پر چل رہے ہیں، اس لیے میں نے تمہاری مدد کا سوچا اور اسی لیے میں جان بوجھ کر وہاں ریڑھی پر آ کر کھڑی ہوئی تھی اور جان بوجھ کر بار بار جلیبیوں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ تمہارے دل میں دوسروں کے لیے کتنی ہمدردی ہے۔ تم نے جب مجھے 2-3 بار اس طرح جلیبیوں کی طرف دیکھتے ہوئے دیکھا تو پھر تم نے خود ہی مجھے گرم گرم جلیبیاں پکڑا دی۔ میں بہت حیران ہوئی کیونکہ لوگ تو اپنے ایک ایک پیسے کے فائدے کو سوچتے ہیں، جبکہ تم نے اپنے غریب حالوں میں بھی مجھے جلیبیاں پکڑا دی۔ میں جلیبیاں کھا کر خاموشی سے وہاں سے چلی گئی۔ نہ تو تمہیں پیسے ادا کیے اور نہ ہی تمہارا شکریہ کیا، لیکن آفرین ہے تم پر، تم نے ایک بار بھی پلٹ کر مجھے آواز نہیں دی۔ اس لڑکی نے مجھے سب کچھ بتا دیا، جبکہ میں تو پہلے ہی فکرے کے بعد شوق میں تھا جب اس نے کہا کہ میں ایک جن زادی ہوں۔ میں حیرانی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایک جن زادی ہو سکتی ہے۔ وہ بے تحاشا خوبصورت تھی، اس میں ایک جادو محسوس ہوتا تھا۔ اس لڑکی کا ایک اپنا شہر تھا اور مجھے اس کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا وہ لڑکی ایک جن زادی ہے۔ تاہم اس کے بارے میں سچ جان کر مجھ سے بعد میں کام نہیں ہو سکا۔ شاید وہ بھی میری کیفیت سمجھی تھی، اسی وجہ سے اس نے مجھے کچھ نہیں کہا۔ میں وہیں پہ قریب رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا اور اس سارے معاملے کے بارے میں سوچنے لگا۔ مجھے جیسے اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ جن زادی میری مدد کے خیال سے میرا اتنا احساس کر رہی ہے۔ میرے گھر کے حالات واقعی بہت خراب تھے اور پھر جس طرح آج کل روز بروز مہنگائی ہو رہی تھی، حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے تھے۔ اور اب جب اچانک یہ جن زادی مدد کے خیال سے آئی تو میں حیران رہ گیا۔ میں اس سب کے بارے میں سوچ رہا تھا اور حیران ہوتا جا رہا تھا۔ میری زندگی میں آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا اور نہ ہی میں کبھی کسی سے اس بارے میں سنا تھا۔ جس دن زادی انسانی روپ میں یہاں پر رہ کر ہماری مدد کر رہی تھی، نہ جانے اس کے پیچھے کیا وفات تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں آج کو اس بارے میں بتاؤں یا نہیں بتاؤں۔ اگر اسے بتایا تو وہ شاید خوف زدہ ہو جاتی اور گھبرا کر کام چھوڑ دیتی، لیکن ابھی تک اس دن زادی نے ہمارے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں کیا تھا
जिससे हम खौफजदा हो जाते। अभी तो वो हमारी मदद ही कर रही थी। मैं इसके बाद दोबारा यहाँ जा नहीं सका। हालांकि मैं जलेबियों के लिए नया अमीजा तैयार करके आना चाहता था, लेकिन इस जिनजादी की बातों ने मुझे जैसे वहाँ पर बांध कर रख दिया था। मैं दोबारा घर नहीं आ सका। आसपा जैसे ही अपने काम से फारिग हुई तो मैं इसे लेकर घर आ गया। आज मैं खामोश था, जबकि आसपा कल की तरह काफी बातें कर रही थी। अचानक इसने जैसे ही मेरी खामोशी को महसूस किया और पूछने लगी, क्या हुआ असलम, आप इतने खामोश क्यों हैं? अब मैंने आसपा की तरफ देखा और इसे सच बताने का फैसला किया, और फिर मैंने इसे सब कुछ बता दिया इस जिनजादी के बारे में। मैं सब कुछ जानकर आसपा बिल्कुल खामोश हो गई और कुछ नहीं बोली। मुझे इसका रद्द अमल बड़ा हैरान कुन लगा। ताहम मैंने इससे पूछा, आसपा तुम्हें इस बात से हैरत नहीं हुई कि वो लड़की एक जिनजादी है और हमारे दरमियान वो किस तरह आ गई जैसे एक आम इंसान हो? मैंने हैरत से आसपा से पूछा तो वो कहने लगी, दरअसल मैं इस बारे में सब कुछ जानती थी। जिस दिन वो पहली बार हमारे घर आई थी मैं इसके बारे में जान गई थी। आस्था के मुंह से ये सुनकर मैं हैरान रह गया और पूछने लगा, आखिर तुम्हें कैसे मालूम हुआ और वो फिर मुझे क्यों नहीं बताया? आस्था कहने लगी, दरअसल जिस दिन वो पहली बार हमारे घर आई थी उस वक्त मेरे हाथ में एक आईना पकड़ा हुआ था। मैं आईने के ऊपर झुकी हुई थी, चेहरे को देख रही थी। वो जिनजादी आई तो ना जाने आईना एकदम जैसे इसकी तरफ हो गया, लेकिन इसका अक्स इस आईने में दिखाई नहीं दे रहा था। ये बात जो खौफ ज्यादा कर गई, ताहम मैंने ये खौफ इसके ऊपर जाहिर नहीं किया। और फिर बाद में इसके साथ बातों बातों में ही मुझे इस बात का एहसास हो गया कि वो लड़की एक जिनजादी है। मुझे मालूम हो गया था कि वो हमारी मदद करना चाहती है। हमारे घर के हालात के बारे में जानकर इसे हमारी मदद का ख्याल आया था। इसी वजह से मैंने इसके ऊपर ये जाहिर नहीं किया कि मैं इसका सच जानती हूँ। मैंने आपसे जब इस काम के बारे में पूछा तो आपने हामी भर ली और फिर मैंने भी वो काम कर लिया। आसपा ने तफसीलात जब मुझे इसके बारे में बताया तो मैं बेहद हैरान हुआ। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि आसपा इस सब के बारे में जानकर भी इसका काम करने के लिए रजामंद हो गई। और यही हैरानी जब मैंने इसके ऊपर जाहिर की तो वो मुस्कुरा दी और कहने लगी, मैं सिर्फ इस वजह से काम करने पर रजामंद थी क्योंकि मैं जानती थी कि वो इस लड़की की नीयत बिल्कुल साफ है और वो हमारी मदद के ख्याल से ही वहाँ आई है। अगर मुझे जरा भी इस बात का अंदाजा होता कि वो लड़की हमें खौफजदा करना चाहती है या हमें परेशान करना चाहती है तो मैं कभी भी इसका काम ना करती। आस्था के मुंह से ये सब सच जानकर मैं बहुत हैरान था। ताहम मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि आस्था मुझसे इतनी बड़ी बात छुपा सकती है और ये बात मुझे नाराज कर गई। अगले दिन आस्था मामूल के मुताबिक वहाँ पर काम करने के लिए जाने लगी और इसने जब मुझसे पूछा कि आप रेडी नहीं लगाएंगे तो मैंने नफी में सर हिलाया और कहा, ना जाने क्या बात है, मुझे अजीब सा खौफ महसूस हो रहा है। जबकि आस्था कहने लगी, आप तो यूं ही खौफजदा हो रहे हैं, आपने कल वहाँ पर सारा दिन काम किया, क्या आपको अभी भी इसकी फितरत के बारे में मालूम नहीं हुआ? आप परेशान मत हो और चलें, मैं भी तो जा रही हूँ। आसपा ने मुझे जाने किस तरह तरीके से कायल कर लिया और मैं इसके साथ इस लड़की के घर चला आया। आसपा तो अपने काम में मसरूफ हो गई और मैं अपने काम में मसरूफ हो गया। दिन इसी तरह गुजर गया। मैं आज बड़े चौंकने से अंदाज में बैठा हुआ था और इर्द गिर्द निगाह में रखे हुए था, जबकि आस्था अपने काम में मसरूफ थी और वो खुशी खुशी अपना काम निपटा रही थी। वो जानती थी कि यहाँ से काम करके इसे बहुत ज्यादा उजरत मिलेगी। जानता तो मैं भी था, लेकिन ना जाने क्या बात थी, मेरा दिल बुझ सा गया था। मुझे अपनी कैफियत की खुद भी समझ नहीं आ रही थी। ना मालूम मेरे साथ ये क्या सब हो रहा था। ताहम मैंने आज बड़ी मुश्किल से अपना काम मुकम्मल किया था और अगले दिन के लिए मैं दादी को मना कर आया था। मैंने इसे साफ कह दिया था कि अब मैं काम पर नहीं आऊंगा। मेरी बात सुनकर इसने चंद लम्हे गहरी नजरों से मेरी तरफ देखा और आज की उजरत के तौर पर मुझे अच्छी खासी रकम थमा दी और कहने लगी, ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, आस्था आएगी या नहीं? इसने मेरी मर्जी पर बात छोड़ते हुए आस्था के बारे में पूछा तो मैं खामोश हो गया, क्योंकि आस्था के बारे में मैं कुछ भी नहीं कह सकता था। इसकी मर्जी थी वो आती या नहीं, मुझे मालूम नहीं था। लेकिन मैं जब रात को घर आया इस जिनजादी के बारे में सोचने पर मजबूर हो गया।
یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ میرے ساتھ اتنا زیادہ تعاون کرے گی۔ اس نے مجھے جتنی زیادہ اجرت ایک دن کے حساب سے دی تھی، اس سے کہیں زیادہ کم میں ایک مہینے میں کماتا تھا۔ میرے ہاتھ میں اچھے خاصے پیسے تھے۔ اماں کی دوائیاں بھی ایک مہینے کی ایک ساتھ لے کر آیا تھا، اور پھر میں گھر کے راشن کے لیے بھی کافی ساری چیزیں لے آیا تھا، اور پھر بھی پیسے بچ گئے تھے۔ آس پاس کی اجرت الگ سے تھی۔ میں اسی سوچ بچار میں تھا کہ اگلے دن کام پر جاؤں یا نہ جاؤں، کیونکہ پیسوں کی ضرورت تو بہرحال مجھے تھی، اور اگر میں کام پر نہ جاتا تو وہیں اپنے شوق سے چند روپے ہی بمشکل کما پاتا۔ ابھی میں سوچ کر ادھیڑ بن میں بیٹھا ہوا تھا کہ اماں لاٹھی کے سہارے میرے پاس چلی آئی۔ اماں کی لاٹھی کی آواز سے میں ایک دم اٹھ کر بیٹھا اور اماں کو آگے بڑھ کر پکڑ لیا۔ اماں، آپ کیوں یہاں پر چلی آئیں؟ مجھے آواز دے لی ہوتی۔ میں نے اماں سے کہا، تب وہ میرا سہارا لے کر چارپائی پر بیٹھتے ہوئے کہنے لگی، بس میں نے سوچا میں خود تیرے پاس چلی آؤں، کتنے دن ہو گئے، تو کچھ مصروف ہے اور کچھ پریشان بھی، میں اسی وجہ سے یہاں پر چلی آئی کہ پوچھو آخر تجھے، میں اسی لیے یہاں پر چلی آئی کہ پوچھوں تجھے آخر کیا مسئلہ ہے۔ تو کتنے دنوں سے میرے پاس نہیں آیا، جبکہ اس سے پہلے تو سب سے پہلے میرے پاس آتا تھا اور پھر اپنے کمرے میں آتا تھا۔ کیا بات ہے؟ اماں نے شفقت سے میرے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے مجھ سے پوچھا تو میں خاموش سا ہو گیا اور اماں سے کہنے لگا، نہ جانے اماں کیا بات ہے، میں آج کل کچھ پریشان سا ہوں۔ اماں کو جب میں نے یہ کہا تو وہ مجھ سے پریشانی کی وجہ دریافت کرنے لگی۔ جب کہ چند لمحے سوچنے کے بعد میں نے اماں کو سب کچھ بتا دیا۔ دلزادی کے بارے میں جان کر اماں نے بھی کوئی حیرت کا اظہار نہیں کیا اور کہنے لگی، یہ تو کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، اگر وہ تیری مدد کرنا چاہتی ہے تو تجھے کیا مسئلہ ہے؟ اماں نے مجھ سے کہا تو میں نے حیرانی سے ان سے دریافت کیا، اماں آپ کو بھی زندگی سے کوئی مسئلہ نہیں؟ اماں نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگی، نہیں مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تیرے ابا کے پاس بھی ایک زندگی آیا کرتی تھی، وہ بھی ایسے ہی مہربان تھی اور اکثر تیرے ابا کو کافی ساری رقم کما جاتی تھی۔ ہمارے گھر کے حالات تو کافی بہتر تھے، لیکن نہ جانے پھر کیا ہوا، اس زندگی نے آنا چھوڑ دیا۔ تیرے ابا کے پاس جو پہلے اس زندگی کی بدولت اچھی خاصی رقم جمع ہو جاتی تھی، آہستہ آہستہ کر کے وہ ختم ہونے لگی، اور پھر ایک وقت آیا کہ ہم فاقوں پر مجبور ہو گئے، لیکن اس زندگی کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہو سکا کہ آخر وہ کہاں گئی اور دوبارہ کیوں نہیں آئی۔ تیرے ابا نے بہت کوشش کی کہ اس کے بارے میں معلوم کر سکیں، لیکن معلوم نہیں ہوا۔ کبھی کبھی تیرے باپ کو لگتا تھا کہ شاید وہ کسی بات سے ناراض ہو گئی ہے، لیکن اگر ناراض بھی ہو جاتی تو کبھی تو سامنے آتی، کبھی تو اس کے بارے میں معلوم ہوتا۔ تیرے ابا دوبارہ اس سے ملنے کی حسرت کے لیے قبر میں اتر گئے، لیکن وہ زندگی نہ آئی۔ اب اگر یہ بچی تیری مدد کرنا چاہتی ہے تو تجھے کیا مسئلہ ہے؟ یہ بہت مہربان ہوتے ہیں، محبت کرنے والے ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ اچھی طرح محبت اور پیار سے پیش آنا۔ اگر تو انہیں تنگ نہیں کرے گا تو وہ بھی تجھے تنگ نہیں کرے گی، لیکن اگر تو انہیں تنگ کرے گا تو وہ بھی تیرا جینا محال کر دیں گے۔ اماں نے جب مجھ سے یہ بات کہا تو میں خاموش سا ہو گیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرے ابا کے ساتھ بھی یہی سارے معاملات ہوں گے۔ تاہم اگلے دن آسپا کام پر جانے کے لیے تیار ہوئی تو میں بھی اپنا ٹھیلا لے کر اس کے ساتھ چل پڑا۔ مجھے اپنے ساتھ آتا دیکھ کر وہ مسکرا دی اور کہنے لگی، میں جانتی تھی کہ آپ ضرور میرا ساتھ دیں گے۔ آسپا نے یہ کہا تو میں اسے بتا نہیں سکا کہ میں آج کیوں اس کے ساتھ جا رہا ہوں۔ تاہم وہ زندگی بھی مجھے دیکھ کر مطمئن سی ہو گئی تھی۔ میں نے آج بھی بڑے دل سے جلیبیاں نکالی اور پھر مہمانوں کو اسی طرح پیش کی۔ ابھی یہ شادی 3 دن اور چلنی تھی، نہ جانے ان کی کون کون سی رسومات تھی جو ادا ہونے والی تھی اور وہ کس طرح شادی کی۔ بہرحال مجھے اس سے کیا تھا، میرا تو کام چل رہا تھا اور مجھے اچھے طریقے سے چل رہا تھا۔ آج بھی اس زندگی نے ہمیں اچھے خاصی رقم دی تھی اور اس کے علاوہ اس نے مجھے اور آسپا کو ایک جوڑا بھی دیا تھا۔ آسپا وہ جوڑا پکڑ کر بہت خوش ہوئی کیونکہ وہ جوڑا بہت خوبصورت تھا اور آسپا کو یقین تھا کہ
اس کے اوپر خوب جچے گا۔ اس دن دادو نے اگلے دن بچوں کو بھی اپنے ساتھ لانے کی تلقین کی، اسی لیے آسفا نے اگلے دن بچیوں کو بھی اپنے ساتھ تیار کیا اور ساتھ لے کر چل پڑی۔ میں بچیوں کو لے جانے کے حق میں نہیں تھا، لیکن کیا کرتا، اماں نے کہہ دیا تھا کہ تم بچیوں کو ساتھ لے جاؤ، وہاں پہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بچیاں بھی یہاں پر آ کر بہت خوش تھی اور خوب چہکتی پھر رہی تھی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اتنا بڑا گھر پہلی بار دیکھا تھا اور وہ ہر چیز کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ بچیاں جب اندر باہر سے اچھی طرح گھوم پھر لی تو میں نے انہیں اپنے پاس ہی بٹھا لیا، حالانکہ وہ بیچاریاں کھیلنا چاہتی تھی، شادی کی رسومات دیکھنا چاہتی تھی، لیکن نہ جانے کیوں میرے دل میں ایک ڈر سا بیٹھ گیا تھا اور میں انہیں دوبارہ اندر نہیں بھیج سکا۔ اس دن دادی نے ہمارے اوپر بہت عنایت کی، مجھے اور آسفا کو ہماری اجرت کے حساب سے زیادہ پیسے دیے اور اس کے علاوہ اس نے بچیوں کو بھی اچھی خاصی رقم دے دی۔ کہنے لگی یہ بچیاں پہلی بار میرے گھر آئی ہیں، یہ ان کا تحفہ ہے۔ بچیوں کو رقم کے علاوہ وہ اس نے کچھ اور تحائف بھی دیے۔ بچیاں وہ تحفے پا کر بہت خوش ہوئی اور بے حد حیران تھی کہ وہ ہم پر اتنی مہربان کیوں ہیں، یا پھر وہ سب کے اوپر مہربان ہے، میں یہ سمجھ نہیں سکا تھا۔ ہم گھر آ کر بچیوں نے اپنے تحائف کھولے تو اتنے قیمتی تحفے دیکھ کر میں اور آسفا حیران رہ گئے، جبکہ اماں مسکراتے ہوئے وہ سب دیکھ رہی تھی اور کہنے لگی کہ وہ جن دادیاں ایسی ہی ہوتی ہیں، جب کسی پر مہربان ہو جاتی ہیں تو اسی اوپر اپنی محبت لٹا دیتی ہیں۔ اماں کی یہ بات سن کر میں بھی سمجھ گیا تھا کہ واقعی وہ جن دادیاں مہربان ہوتی ہیں، شاید اسی لیے انہوں نے ہم پر اتنی مہربانی کی، ہمیں گھر بیٹھے کام دلا دیا اور پھر اس کے بعد جس طرح اسے میری بچیوں کے اوپر اپنا پیار جتایا، وہ بات میرے لیے حیران کن تھی۔ وہ شادی تو ختم ہو گئی، لیکن اس دن دادی نے ہمیں بڑے اچھے طریقے سے رخصت کیا اور کافی نوازا۔ اس شادی سے میں نے اتنے پیسے کما لیے تھے جتنے پیسے میں 6 ماہ میں بھی نہیں کما پڑا۔ اب میں مطمئن تھا کیونکہ میری جیب گرم تھی اور مجھے کم سے کم 4-5 مہینے گھر کے خرچے کی فکر نہیں تھی۔ تاہم میں اب دوبارہ سے اپنے مخصوص چوک پر آ کر کھڑا ہونے لگا، لیکن اب میرے کام میں پہلے کی نسبت برکت آ چکی تھی۔ اب میرے پاس اچھے خاصے گاہک آنے لگے تھے اور میں اسے رسم عطا سمجھ رہا تھا۔ ان گاہکوں کے آنے سے میری ریڑھی پر رش لگا رہتا تھا اور روزانہ کا مال روز ہی ختم ہو جاتا تھا۔ گھر میں سکھالی آ گئی تھی، اسی لیے اماں نے کہا کہ تم اسے بہتر کوئی گھر دیکھ لو، کیونکہ یہاں پر اب رہنا مشکل ہو گیا ہے۔ ایک بڑے کمرے میں گزارا کرنا بہت مشکل ہے اور اوپر سے بارش کی وجہ سے جب ٹپکتی ہے تو اور زیادہ مشکل بڑھ جاتی ہے۔ اماں کی بات میرے دل کو لگی تھی، اسی لیے میں نے اپنے محلے سے بہتر ایک چھوٹے سے علاقے میں ایک چھوٹا سا گھر کرائے پر دیکھ لیا۔ وہاں پر ہم لوگ شفٹ ہو گئے تھے اور سامان پیک کر لیا تھا۔ بچیاں وہاں آ کر بہت زیادہ خوش ہوئی کیونکہ اب انہیں ایک الگ کمرہ مل گیا تھا۔ اماں نے برآمدے میں اپنا تخت بچھا لیا اور ایک کمرہ میرے اور آسفا کے استعمال میں آ گیا۔ کیونکہ پہلے کی نسبت بڑا تھا، اسی لیے سب کی گنجائش اور آسانی کے حساب سے بہت اچھا رہا۔ جب سے شادی ختم ہوئی تھی تب سے وہ جن دادی دوبارہ مجھے نہیں ملی تھی اور آسفا سے کبھی میں نے اس بارے میں نہیں پوچھا۔ تاہم جب بھی میں اس کے بارے میں سوچا تو وہ مجھے یاد آتی اور اس کے اندر موجود مقناطیسیت مجھے جیسے جیسے اپنی طرف کھینچتی تھی۔ نہ جانے اس دن دادی میں ایسی کیا بات تھی یا صرف مجھے ہی محسوس ہوتی تھی، میں جب بھی اسے دیکھتا تو اس کی طرف کھنچا چلا جاتا۔ مجھے اپنی کیفیت پر خود حیرانی ہوتی تھی، ایسی حرکتیں یہ تو نہیں دیتی تھی۔ یہی سوچ کر میں پیچھے ہٹ جایا کرتا تھا، لیکن میں کیا کرتا، جب میں اس کے بارے میں سوچتا میرا دل ایسا محسوس کرتا شاید اسی کسی چیز یا ایسا خیال تھا جو مجھے باندھ لیتا تھا۔ تاہم جیسے شادی کے بعد اسے ملاقات نہیں ہوئی تھی تو میں تھوڑا مطمئن ہو گیا تھا، لیکن اندر ہی اندر مجھے ایک بے چینی سی لگی ہوئی تھی۔ میں اس کے بارے میں جاننا چاہتا تھا، اس کی خیریت معلوم کرنا چاہتا تھا۔ اور پھر ایک دن میری یہ خواہش پوری ہو گئی جب وہ اچانک ہی میری ریڑھی پر چلی آئی۔ اسے اپنے سامنے دیکھ کر میں بے حد حیران ہوا، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اچانک اس طرف آ جائے گی۔ میں نے جلدی سے گرما گرم جلیبیاں نکالی اور اسے دی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرا دی اور کہنے لگی شکر ہے تمہارے دل تو میرا خوف ختم ہوا۔ اس یہ بات سن کر میں تھوڑا شرمندہ سا ہو گیا، تاہم میں نے اس سے کہا نہیں، میرے دل میں تمہارا خوف نہیں تھا، لیکن میں اس بات پر ڈرا تھا کہ کہیں تم ویسی دلزادی نہ ہو جو دوسروں کو تنگ کرنے والی ہوتی ہے۔ میری بات سن کر وہ کہا لگا کر رکھی اور کہنے لگی نہیں، میں ویسی دلزادی نہیں ہوں۔ اگر ویسی دلزادی ہوتی تو تمہارے باپ کو بھی بہت تنگ کرتی اور تمہیں بھی بہت ستاتی۔ اس لیے بات نے مجھے چونکا دیا اور میں نے اسی طرف دیکھا اور پوچھا میرے باپ کو، تو وہ ہنسے ہوئے ہاں میں سر ہلانے
بتانے لگی اور کہنے لگی ہاں تمہارے باپ کے پاس بھی آتی تھی، ان کے لیے بھی میں نے بہت کام کیا ہے، ان کی بھی بہت مدد کی ہے، اور اب پھر اچانک ہی مجھے کہیں جانا پڑ گیا تھا، جس کی وجہ سے دوبارہ میں ان کی خبر نہیں لے سکی، لیکن اب میں تمہاری خبر لیتی رہوں گی، تم پریشان مت ہو، اور اگر تمہیں کسی بھی قسم کی مشکل ہوئی تو مجھے بتانا۔ اس دن دادی کی بات میں میرے لیے بہت حیران کن تھی، تاہم میں نے اپنا سر ہلا دیا، وہ جلیبیاں کھا کر کچھ دیر کے بعد وہاں سے چلی گئی، اور میں سوچتا رہ گیا اماں نے اس دن جو کہانی سنائی تھی کا مطلب تھا کہ وہ سچ تھی، وہ دن دادی واقعی میرے باپ کے پاس بھی آتی تھی، اور نہ جانے وہ کب سے ہماری مدد کرے گی۔ میرا سارا دن انہی سوچوں میں گزرا تھا، آج بھی میری اچھی خاصی کمائی ہوئی تھی اور میرا اب کام چل پڑ نکلا تھا، میں نے آسا کی مدد سے ایک چھوٹی سی دکان کرائے پر لے لی، اور اب وہاں پر میں مٹھائی کا کاروبار شروع کرنے والا تھا۔ یہ کاروبار میرے ابا بھی کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے یہ کام باقاعدگی سے سیکھا تھا، اسی وجہ سے مجھے بھی یاد آتا تھا، اور اب جب میں اپنی دکان بنانے جا رہا تھا تو بہت زیادہ خوش تھا۔ وقت نے میرے کاروبار میں ترقی دی اور میں ایک بڑی دکان اور اونچے نام بنانے میں کامیاب ہو گیا، لیکن آج بھی میں اس دن دادی کا مشہور ہوں جس نے میری اتنی مدد کی۔ میں اپنے برے حالات سے گزر کر یہاں تک آ پہنچا ہوں، وہ دن دادی اب بھی کبھی کبھار آتی ہے اور اسی طرح مسکرا کر مجھے ملتی ہے اور ہمیشہ یہی پوچھتی ہے کہو کہیں مشکل میں تو نہیں ہو، اور میں ہمیشہ کی طرح نام میں سر ہلا دیتا ہوں تو وہ مسکراتے ہوئے چلی جاتی ہے، لیکن میری مدد کرنا نہیں بھولتی۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہو یا میری کہانیاں آپ کو اچھی لگی ہوں تو میرے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔